अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वसीम अली और आप देख रहे हैं वसीम अली ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान का वो कौन सा मिसाइल है जो अमेरिका को भी हिट कर सकता है? और अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइलों के ऊपर और उनको बनाने वाली जो कंपनीज हैं जो उनको मावनत कर रही हैं उनको बनाने के अंदर, उनके ऊपर क्यों पाबंदियां लगाई? और क्या इससे पहले भी अमेरिका ने पाकिस्तान के अंदर ऐसी कंपनियों को ब्लैक लिस्ट किया? इसके ऊपर आज के व्लॉग के अंदर बात करेंगे। और सबसे अहम चीज कि पाकिस्तान ने इसका रद्द-ए-अमल क्या दिया है। पाकिस्तान के अंदर जब ये चीजें देखी गई तो जब बैठक की हुई तो उस बैठक के अंदर क्या बातें की गई कि अमेरिका को हमने कैसे जवाब देना है, और बज़ाहिर क्या जवाब दिया गया और सोचा किया जा रहा है कि अब अमेरिका ने अगर हमसे डिमांड्स की ऐसी तो अमेरिका को कैसे जो है वो इसका जवाब दिया जाएगा। ये भी आज के व्लॉग के अंदर हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नाज़रीन, अमेरिका ने बज़ाहिर तो मौक़िफ़ ये अपनाया है कि ये जो वो खित्ते के अंदर अमन को कायम रखने के लिए जरूरी है कि ऐसी जो फैक्ट्रीज हैं, ऐसी जो कंपनीज हैं जो पाकिस्तान के अंदर बैलिस्टिक मिसाइलों की तैयारी के अंदर मामलत कर रही हैं और हमको डी लिस्ट करते हैं, उनको ब्लैक लिस्ट जो वो किया जाएगा, उनके ऊपर पाबंदियों का फैसला जो वो अमेरिका ने किया है। और ये पहली बात नहीं है, इससे पहले भी मेरे ख्याल में लास्ट ईयर ही 16 पाकिस्तान की ऐसी कंपनियां थी जिनके ऊपर यही इल्जाम था कि उन्होंने पाकिस्तान के अंदर बैलिस्टिक जो मिसाइल बन रहे हैं, जो स्ट्रेटेजिक प्रोग्राम है उसके अंदर वो मामलत कर रही है, तो उनको बैन कर दिया गया था, उनको ब्लैक लिस्ट अमेरिका की जानब से कर दिया गया था। अब अमेरिका बज़ाहिर तो ये कह रहा है ना कि दुनिया के अंदर जो वो हमने अमन को कायम रखना है, हालांकि अमेरिका का ये अमन का कोई ठेकेदार नहीं है। ये सारी सब बातें हो रही हैं। अमेरिका जैसा जालिम मुल्क है ये, फिर वो मुझे वो याद आती है बात, एक वो आम मुहावरे के अंदर भी लोग बोलते हैं, ये वो फापे कुटनी है मोहल्ले की कि जो सब घरों के अंदर आग लगा के कहती है हाय मैं तो जो है वो ये सारे रोले खत्म कराना चाह रही थी। सब घरों के अंदर आग। आप देख लें जहां पे अमेरिका पहुंचा है, इंसानी हकूक के नाम के ऊपर जो वो ये मुल्क किसी के अंदर भी दाखिल होता है और फिर वहां तहस नहस कर जाता है सर, वहां की हालत जो है वो फिर गैर हो जाती है। और ये आपने देखा इराक के अंदर देखा, आपने अफगानिस्तान के अंदर देखा, और कई जो वो ऐसी दर्जनों मिसालें। अभी देखे ना क्या हो रहा है फिलिस्तीन के अंदर। ये जो अमन के दाई बने हुए ना, इन्होंने फिलिस्तीनी मासूम बच्चों का खाना पीना और पानी तक बंद कर दिया है। जरा इसके ऊपर आप सोचें कि वो जो अमन के दाई बने हुए मासूम बने फिरते हैं ना, तो इनको कुरान भी यही कहता है कि ये जो कहते हैं ना हम जो वो इस्लाह कर रहे हैं, सबसे बड़े जो है वो यही वो हैं जो फसाद जमीन के अंदर फैला रहे हैं, और उसके अंदर अमेरिका पेश है। अभी आप देखें ये इसराइल क्या कुछ कर रहा है, लेकिन ये उसके साथ खड़े। और इधर पाकिस्तान, वो मुल्क जिसने कभी भी किसी मुल्क के ऊपर अटैक नहीं किया सर, पाकिस्तान तो अपनी सरहदों से ही नहीं निकल पा रहा। इधर एक तरफ से अफगानिस्तान से पाकिस्तान को रेजिस्टेंस होती है, दूसरी तरफ से इंडिया से। पाकिस्तान ने कब एशिया से निकलना है? और इसके ऊपर ये फरमाती है जी अमेरिका के नायब जो है वो कौमी सलामती के मशीर हैं, वो ये कहते हैं कि हमें ये खतरा है कि पाकिस्तान के पास ऐसा बैलिस्टिक मिसाइल है जो एशिया को, जनूबी एशिया को क्रॉस करते हुए अमेरिका को अपना हदफ बना सकता है। सर अभी पाकिस्तान अपने इंटरनल मामलात, फिर मुआशी जो है वो मामलात जो चल रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और जो इमरान खान का यहाँ पे जो रफड़ खुला हुआ वही पाकिस्तान से नहीं बांधा जा रहा, और अमेरिका ये कह रहा है जी वो उसके पास ऐसे बैलिस्टिक मिसाइल हैं जो हमें भी टारगेट कर सकते हैं। सर आपको उन्होंने टारगेट तो नहीं किया ना, किसी दुनिया के मुल्क को तो नहीं किया, और आप ये कह रहे हैं कि हम बैलिस्टिक मिसाइल का जो सिलसिला पाकिस्तान के अंदर प्रोग्राम है हम इसको ब्लैक लिस्ट करते हैं, हम जो इन कंपनियों को बंद करते हैं, बैन करते हैं। सर ये आप नहीं कर सकते। एक मुल्क एटमी कुव्वत बन गया, जब वो एटमी कुव्वत बन गया तो ये फिर उसके पास हक है कि वो हालात के मुताबिक जो वो चीजों को अपग्रेड करे, अपने मामलात को देखे और हालात के मुताबिक अपने डिफेंस सिस्टम को मॉडरेट करे, उसको नए अंदाज के अंदर जिद्दत उसके अंदर लाए। ये तो उसका हक है, चाहे वो शॉर्ट रेंज के अंदर काम कर रहा है, लॉन्ग रेंज के अंदर कर रहा है, ये तो उसका अपना जाती मामला है। आप फिर उसको नहीं रोक सकते सर। जैसे आप एक एटमी पावर है, ऐसे पाकिस्तान भी है, और पाकिस्तान के अंदर यही ख्याल अभी पाया जा रहा है। बज़ाहिर तो हमारी जो महकमा खारजा है उन्होंने तो वाज़े इसके वाले से बयान दिया है कि स्ट्रेटेजिक जो प्रोग्राम है ये पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम की जो मौजूदा क़ियादत है, इनको इन्होंने जो वो ये एक मुकद्दस जो एक निज़ाम है वो इन्होंने अमानत के तौर पर दिया हुआ है, जिसको हम कभी बंद नहीं कर सकते। शॉर्ट अल्फाज के अंदर कह दिए गए कि सर हम इन चीजों को नहीं रोक सकते, ये पाकिस्तान का अंदरूनी मामला है। पाकिस्तान जो है वो पावर का बैलेंस चाहता है, और अगर आज पाकिस्तान के पास ये चीजें ना हो तो क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान के लिए आसानी होगी? फिर पावर की जो जंग है
یعنی کہ ظاہر انڈیا کے پاس اتنی بڑی پاور ہے، ایٹمی پاور ہے، اور ان کے پاس تو سر بڑے جدید قسم کے آلات ہیں، ان کے اوپر کوئی پابندی نہیں لگتی. وہ ان کی خالہ کا بیٹا ہے، ان کو یہ کچھ نہیں کہتے، کیونکہ آپ کو پتا ہے دنیا کے اندر سرگرم ہیں یہ لوگ. امت مسلمہ کے پاس ایک ہی ملک ہے جس کے پاس یہ ایٹمی پاور ہے، اور وہ ہے پاکستان. اور یہ ان کی آنکھوں کے اندر سر کھٹک رہا ہے کہ پاکستان کا جو نیوکلیر پروگرام ہے یہ ان کی آنکھوں کے اندر کھٹک رہا ہے. چاہے امریکہ ہے، اسرائیل ہے یا انڈیا، یہ سب مل کے لابنگ کر رہے ہیں، اور لابنگ کا ہی نتیجہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک عدم استحکام ہے. پاکستان کی فوج جو کہ پاکستان کا ڈیفنس ہے، اگر آج یہ ادارے نہیں ہیں تو پاکستان بھی خدا نخواستہ نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ ان کو کمزور کرنے کے لیے پاکستان کے اندر سب کچھ ہو رہا ہے نا. آپ نے دیکھا ہے کیا کچھ ہو رہا ہے فوج کے خلاف، کیسے لوگوں سے بغاوت کروائی جا رہی ہے، کیسے ان سے نعرے لگوائے جا رہے ہیں، اور پھر پاکستان کے اندر روزمرہ ایک نئی قسم کی تحریکیں سامنے آتی ہیں. وہ طریقے جو ریاست پاکستان کو ٹارگٹ کر رہی ہیں، سر یہ انہی چیزوں کا یہ نتیجہ ہے. اور اگر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے تو پیچھے لابنگ وہ ہے. تو آپ کو بھی سمجھ جانا چاہیے کہ کون ہے جو ریاست پاکستان کو مضبوط کر رہا ہے، اور کون ہے جو ریاست پاکستان کی جڑیں کاٹنے کے در پہ ہے. میں پاکستان کے اندر سے بھی بات کر رہا ہوں، یہ باہر سے بات نہیں ہے. باہر کے تو دشمن ہر ملک کے ہوتے ہیں. اب دیکھیں انڈیا کو وہ کچھ نہیں کہہ رہے، پاکستان کا بظاہر بہانہ بنایا گیا کہ یہ جو کمپنی ہے یہ کیا کر رہی ہے جی، یہ پاکستان کے اندر کیا کر رہی ہیں، جو بیلسٹک میزائل ہیں اس کے پروگرام کو توسیع دے رہی ہیں. تو سر اس کے اندر کیا بری چیز ہے؟ کیا امریکہ ایسا نہیں کرتا؟ کیا اسرائیل جو ہے وہ ایسا نہیں کر رہا؟ کیا انڈیا اپنے جو ان کے ایٹمی قوت انڈیا ہے کیا بس بنا کے ایک جگہ سجا کے رکھ دیے گئے؟ نہیں سر، آلات کے مطابق، ضرورت کے مطابق اور جدت کے مطابق جو وہ جیسے جیسے ٹیکنالوجی متعارف ہوتی ہے، جیسے جیسے ٹیکنالوجی ترقی کرتی ہے، ایسے ہی سر چیزوں کو اپڈیٹ کرنا پڑتا ہے، اپڈیٹ کرنا پڑتا ہے. تو یہ تو روکنے والی چیز نہیں ہے. اب ایک جگہ بیٹھے کوئی ہے، اس کے بارے سے منیب فاروق جو وہ اپنے بلاگ کے اندر بتاتے ہیں کہ اس بیٹھک کے اندر کہا گیا کہ اگر امریکہ ہم سے کوئی ڈیمانڈ کرتا ہے نا چیز کے والے سے، تو ہم اس کی ڈیمانڈ کو جوتی کی نوک کے اوپر رکھیں گے. یہ وہ پاکستان نہیں ہے، ہم ایبسلیوٹلی ناٹ جو ہے وہ ہم نے کہہ دیا ہے کہ اس کے اوپر یہ قوم کی امانت ہے، ہم نے اس کو لے کے آگے چلنا ہے. مجھے وہ ذوالفقار علی بھٹو کے وہ الفاظ یاد ہیں، کیونکہ پاکستان کی معیشت سر ہمیشہ سے ایسے رہی ہے. کبھی ایسی معیشت نہیں رہی ہے کہ دنیا کو اس نے قرضے دیے ہوں. پاکستان ایک تگڑی معیشت، معاشی لحاظ سے پاکستان ایسا ہی رہا. اس وقت بھٹو نے یہ کہا تھا کہ ہم گھاس بھوس کھا لیں گے، بھوکا رہ لیں گے، 3 ٹائم کے بجائے 1 ٹائم کھا لیں گے، گھاس بھوس ملی وہ بھی کھا لیں گے، لیکن ہم نے ایٹمی پروگرام کو بند نہیں کرنا ہے. تو سر آج بھی اسی کے اوپر پاکستان کی یہ قیادت جو ہے، پاکستان کی قوم ہے، پاکستان کے ادارے اسی کے اوپر کھڑے کہ کچھ بھی ہو جائے ہم نے جو وہ اپنا جوہری پروگرام ہے اس کو ہم نے کلوز نہیں کرنا ہے، ہم نے اس کو مزید ترقی دینی ہے. اور اس کے اوپر آپ دیکھیں NDC جو اسلام آباد کے اندر ہے، جس کے اوپر جو وہ پابندی لگائی گئی ہے، یہ وہ ادارہ ہے جس نے پاکستان کا نام دنیا کے اندر روشن کیا ہے. آپ دیکھیں شاہین 1 دیکھ لیں، شاہین سیریز جو ہے وہ امریکہ کا بھی یہی خیال ہے کہ انہوں نے جو وہ تیار کرائی، متعارف کرائی ہے پاکستان کے اندر. اس کے علاوہ جو شاہین 2 ہے، شاہین 1 شاہین 2 یہ ان کی تیاری ہے. بابر، غوری، یہ جو میزائل ہے نا سر، یہ انہی اداروں کی مرہون منت ہے، اور ان کے اوپر اب امریکہ جو ہے وہ پابندی لگا دیا اس نے، تو لگاتا رہے. پاکستان کو اس سے فرق نہیں پڑتا ہے، یہ کام ایسے ہی کرتے رہیں گے، کام چلتا رہے گا سر، یہ جو مرضی یہ کر لیں. اب وہ دن نہیں رہے کہ امریکہ سے کوئی حکم آئے گا تو اس کو اوبے کیا جائے گا، ایسا نہیں ہے. اب طریق انصاف والے بگلے بجاتے ہیں کہ ہاں بھائی ادھر سے ٹرمپ ابھی آیا اس سے کان کھینچ دیے، کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ پہلے بھی 16 کمپنیوں کو بلیک لسٹ کر چکے ہیں، 4 کو انہوں نے اب کر دیا ہے. لیکن پاکستان کا جو نظام تھا وہ پہلے بھی یہی جوری نظام چل رہا تھا، اور انشاءاللہ چلتا رہے گا. اور میں تو یہ چاہتا ہوں کہ باقی دنیا کے مسلم ممالک جو ہے نا، ان کو بھی یہ اگر فیسلٹی مل جائے، وہ بھی اگر اس کے اوپر کام کریں، وہ بھی ترقی کریں، ایٹمی پاور بن جائیں، تو میرے خیال میں اسرائیل جیسے کسی ملک کو ہمت نہ ہو کہ وہ کسی مسلم ملک کو روندے ایسے جیسے ابھی روند رہا ہے وہ فلسطین کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے. تو میرے خیال میں ان کی جو نیندیں آرام کی ہوئی ہیں کہ پاکستان نے ایسے بیلسٹک میزائل تیار کر لیے جو امریکہ کو بھی ہدف بنا سکتے ہیں. تو اللہ کرے کہ ان کی نیندیں جو وہ ہمیشہ ایسے ہی آرام رہیں اور پاکستان کا خوف ان کے اوپر چھایا رہے.